बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम, अस्सलामु अलैकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात हफ्तुम के सबक नंबर 2 नात को शुरू करने जा रहे हैं। तो आइए चलते हैं हासिलाते ताल्लुम की जानिब। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम, इस सबक को पढ़ने के बाद तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो ज़राए अबलाग में पेश किए गए मुआशी, माशरती, समाजी, सकाफती ड्रामों, खबरों और फीचरों को सुनकर तबसरा कर सकें। यानी कि मुख्तलिफ ज़राए अबलाग इस्तेमाल करते हुए, चाहे वो टेलीविज़न हो, वो मोबाइल हो, वो इंटरनेट हो, वो रसाइल हों, वो अखबारात हों, उनमें मुआशी, माशरती, सकाफती, समाजी मसाइल से मुतल्लिक कोई फीचर है, कोई ड्रामा है, कोई कहानी है, कोई प्रोग्राम उन्होंने सुना है, तो उसको इतने अच्छे अंदाज में सुने, समझें कि उसका तज्जिया कर सकें। उसमें जो मसाइल बयान किए गए हैं उन मसाइल की वजूहात तलाश करें। उन मसाइल का सद्देबाब कैसे हो सकता है, उनके हल के लिए बात कर सकें, और फिर हमारी क्या जिम्मेदारी है ये भी वो पहचान सकें। इस मकसद के लिए हमने जब बच्चों को तैयार करना है तो हमें क्या करना होगा? हम बच्चों को लाइब्रेरी लेकर जाएंगे, वहाँ हम बच्चों को अखबारात पढ़ने के लिए देंगे, और अखबारात में जो मसाइल वो पढ़ेंगे, जिन मसाइल के बारे में, उन नकात को, उन अहम नकात को नोट करेंगे। फिर कमरा जमात में आकर आप उन नकात के बारे में बच्चों के साथ बातचीत करेंगे। जब आप बच्चों को बातचीत करने के लिए एक प्लेटफॉर्म मुहैया करेंगे तो बच्चों का हौसला बढ़ेगा, उनको बात करने का अंदाज आएगा, और फिर वो उनके अंदर मुशाहिदा करने की, तज्जिया करने की आदत भी पुख्ता होगी। किसी भी नज़म और नसर पारे को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ आहंग के साथ दोहरा सकें। यानी कि जब भी वो कोई नज़म पढ़ें या कोई नसर पढ़ें तो उसको दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ और आहंग के साथ दोहरा सकें, उसको पढ़ सकें। बच्चों को इस काबिल करने के लिए हमें क्या करना होगा? हम बच्चों को यह नज़म पढ़ाने जा रहे हैं नात। इस नज़म को जब हमने पढ़ाना है तो सबसे पहले हमने मुश्किल अल्फाज को वाइट बोर्ड पर लिखना है, उनका तलफ़्फ़ुज़ बार बार बच्चों को बताना है कि दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ क्या है। फिर नमूने के तौर पर हमने खुद इस नात की बुलंदखानी करनी है ताकि बच्चों को पता चल सके कि नात को या अशार को पढ़ने का मखसूस लबो लहजा क्या होता है। उस मखसूस लबो लहजा के साथ जब आप नात पढ़ेंगे, बच्चे सुनेंगे, तो फिर आपने सबसे पहले उन बच्चों को बुलाना है जिनके बारे में आपको पता है कि ये दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ, दुरुस्त आहंग के साथ, हरकत व सकनात के साथ इन अशार को पढ़ सकते हैं। और फिर आखिर में आपने उन बच्चों को भी बुलाना है जिन बच्चों के बारे में हमें पता है कि इन बच्चों को पढ़ने में मुश्किल का सामना है, क्योंकि जब वो बच्चे बार बार सुनेंगे तो वो दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ना सीख लेंगे। उर्दू ज़ुबान के हवाले से बरकी मीडिया पर मवाद सुनकर अपनी पसंद नापसंद का इजहार कर सकें। उर्दू ज़ुबान के हवाले से, यानी कि उर्दू ज़ुबान में वो बरकी मीडिया से मुराद टेलीविज़न है, रेडियो है, मोबाइल है, इंटरनेट का इस्तेमाल है। उसको इस्तेमाल करते हुए उर्दू ज़ुबान में वो जो कुछ भी सुने उन्हें पसंद है तो भी उसकी वजूहात बताएं कि क्यों पसंद है, और अगर कुछ उनको नापसंद है तो भी उनसे पूछें कि इसकी क्या वजूहात हैं, किन वजूहात की बिना पर उन्हें ये चीज़ पसंद नहीं आई है। तो इसके लिए हमें करना क्या होगा? या तो हम कमरा जमात में बच्चों को जो है वो ऐसी सहूलत मुहैया करें कि वो बरकी मीडिया को इस्तेमाल कर सकें, या फिर हम बच्चों को बताएं, उनसे को हम एक टारगेट दें, उनको काम दें कि आपने घर से कोई भी ड्रामा देखना है, कोई आपने फीचर पढ़ के आना है या सुनना है, कोई गुफ्तगू का प्रोग्राम सुनना है, तो उसके बारे में आपने कमरा जमात में आकर बात करनी है। यानी कि हमने बच्चों को वो माहौल देना है जहाँ पर वो अपने ख्यालात का, अपने एहसासात का इजहार कर सकें, अपने जज्बात का इजहार कर सकें। नज़्म व नसर को मंशा और मकसद के हवाले से समझकर दुरुस्त उतार चढ़ाव और रवानी से पढ़ सकें। नज़्म और नसर को जब लिखा जाता है तो किसी न किसी मकसद के तहत लिखा जाता है, और जब उस मकसद को समझते हुए हम पढ़ेंगे तो हमें ज़्यादा लुत्फ़ आएगा, हम ज़्यादा रवानी के साथ, ज़्यादा अच्छे अंदाज में उसको पढ़ सकेंगे।
تو بچوں کو جب بھی کچھ پڑھنے کے لیے دیں ان کے ساتھ اس کے بارے میں ضرور بات چیت کریں. آپ ان کو پیشگی بتا سکتے ہیں, اہم نکات ان کے ساتھ ڈسکس کر سکتے ہیں کہ یہ جو آج مضمون ہم پڑھنے جا رہے ہیں اس مضمون کے اہم نکات کون کون سے ہیں, تاکہ بچے جب ان کو پڑھیں تو ان کو سمجھ بھی سکیں. نظم سن کر پڑھ کر مرکزی خیال تحریر کر سکیں. نظم ہو یا نثر کسی نہ کسی مرکزی خیال کے تحت ہی لکھی جاتی ہے. جو مرکزی خیال ہوتا ہے وہ اس نظم کا جامع, مختصر لیکن جامع تعارف ہوتا ہے کہ اس نظم میں شاعر کیا کہہ رہے ہیں, کیا کہنا چاہتے ہیں. اس کا مرکزی خیال بچوں کو لکھنا تب ہی آئے گا جب ہم اس نظم کو بہترین مفہوم کے ساتھ بچوں کو بتائیں گے. نظم کے اشعار کا مفہوم بچوں کو بتائیں, اس کی تشریح کروائیں, اور پھر آپ بچوں کے ساتھ جو ہے وہ ضرور اس چیز پر بات کریں کہ اس کا مرکزی خیال کیا ہے. لیکن بچے الفاظ کا بہتر انتخاب کر کے اچھے جملے بنا کر نظم کا مرکزی خیال خود لکھیں گے. نثر کی سلیس لکھ سکیں اور نظم کے اشعار کی حوالوں کے ساتھ تشریح لکھ سکیں. سلیس سے مراد ہے آسان زبان میں, آسان الفاظ میں لکھنا. جب نثر کی سلیس لکھنی ہے تو اس میں سب سے پہلے یہ بتانا ہے کہ یہ پیراگراف, یہ اقتباس کس سبق میں سے لیا گیا ہے, اس کا سیاق و سباق بتانا ہے کہ اس پیراگراف سے, اس اقتباس سے پہلے کیا کہا جا رہا تھا اور بعد میں کیا کہا جا رہا تھا, یعنی اس سبق کا مختصر تعارف ہوگا. اور اس کے بعد پھر دیے گئے پیراگراف کی, دیے گئے اقتباس کی سلیس کرنی ہے. تو اس کے جو مشکل الفاظ ہیں ان کے معنی آسان اور سادہ الفاظ میں لکھنے کے بعد آپ نے اس پورے پیراگراف کو, پورے اقتباس کو سادہ اور آسان الفاظ میں لکھنا ہے. تشریح کرنے کے لیے بھی ہم نے بچوں کو یہ بتانا ہے کہ سب سے پہلے آپ نے شعر کے بارے میں بتانا ہے کہ یہ اشعار کس نظم میں سے لیے گئے ہیں اور اس کے شاعر کون ہیں. پھر اس کے بعد آپ نے نظم کا مختصر تعارف بتانا ہے, آپ اس کو مرکزی خیال بھی کہہ سکتے ہیں. اس کے بعد پھر دیے گئے اشعار کی تشریح اپنے الفاظ میں کرنی ہے. اشعار کی تشریح کرتے ہوئے ہم دیگر شعراء کے اشعار بھی حوالے کے طور پر شامل کر سکتے ہیں, مختلف اقوال اس کے اندر ہم شامل کر سکتے ہیں. لیکن یہ بات یہاں پر مد نظر رکھنی ہے ہمیں کہ جو اشعار یا جو اقوال ہم اس کے اندر لکھیں, حوالے کے طور پر اس کا اضافہ کریں, تو وہ اس شعر سے مطابقت ضرور رکھتے ہوں. اسم معرفہ کی اقسام اسم علم, اسم ضمیر, اسم اشارہ اور اسم موصول کو پہچان کے استعمال کر سکیں. اب یہاں پر ہم نے بچوں کو اسم معرفہ کی اقسام کے بارے میں بتانا ہے. سب سے پہلے ہم بتائیں گے کہ اسم معرفہ کی اقسام کون کون سی ہیں, پھر ان اقسام کی تعریفیں بتائیں گے, ان کے مثالیں دیں گے, اور پھر اس کے بعد بچوں کا تعلم پختہ کرنے کے لیے, ان کا فہم اور مضبوط کرنے کے لیے ہم نے بچوں کو سرگرمی ضرور کروانی ہے. ہماری مشق میں بھی ایک سرگرمی دی گئی ہے جس میں ان تمام اقسام کی تعریفیں اور مثالیں بھی دی گئی ہیں, وہ بچوں کو یاد کروائیں. لیکن اس کے لیے پھر آپ ایک فہرست ترتیب دیں, اس میں سے ان تمام اقسام کے جو الفاظ ہیں ان کو الگ کرنا ہوگا. اسم موصول, اسم علم کی جو اقسام ہیں وہ ساری چیزیں جو ہے نا ہم نے بچوں کو سکھانی ہے. تو یہ سب کچھ مشق سے آئے گا. آپ کمرہ جماعت میں بچوں کے لیے ایسی سرگرمیاں ترتیب دیں کہ جن سے بچوں کا فہم جو ہے وہ مضبوط ہو سکے. الفاظ کا تلفظ سمجھتے ہوئے درست اعراب لگا سکیں. الفاظ کا تلفظ واضح کرنے کے لیے اعراب کا لگانا بہت ضروری ہے, کیونکہ جب اعراب آپ لگائیں گے تو ہی آپ کو الفاظ کا تلفظ صحیح طور پر ادا کرنا آئے گا. یعنی کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ الفاظ کی ادائیگی میں اعراب اہم کردار ادا کرتے ہیں. تو اس کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے کہ ہمارے سبق کی مشق میں بھی سرگرمی دی گئی ہے, لیکن ہم نے بچوں کا تعلم پختہ کرنے کے لیے مزید سرگرمیاں ترتیب دینی ہیں, تشکیل دینی ہے. اس کے لیے ہم ایسا کر سکتے ہیں کہ مختلف الفاظ کی ایک فہرست بنائیں, وہ فہرست بچوں کو دیں, اس فہرست میں دیے گئے تمام الفاظ پر اعراب لگا کر ان کا تلفظ واضح کریں. یا پھر اس سے بہتر ایک سرگرمی اور بھی ہو سکتی ہے کہ آپ وائٹ بورڈ پر تمام الفاظ لکھیں, ایک ایک بچے کو آپ بلائیں اور انہیں کہیں کہ اس لفظ کا تلفظ پڑھے, صحیح تلفظ دہرائے, یعنی کہ اس لفظ کو ادا کرے اور پھر اس کے مطابق اس پر اعراب لگائے. اس طرح سے جب ایک ایک بچہ آ کر اعراب لگائے گا, ایک تو اس کے اندر اعتماد پیدا ہوگا, اور دوسرے تمام بچے ان الفاظ کو جب
पढ़ेंगे, बार बार देखेंगे तो फिर उनका ताल्लुक मजीद पुख्ता हो जाएगा। मोअज़्ज़ज़ साथिया किराम, उम्मीद है कि आपको आज का ये वीडियो लेक्चर बहुत अच्छा लगा होगा। आपकी मदद के लिए हमारी वेबसाइट www.goharpublishers.com पर स्कीम ऑफ स्टडीज़, मॉडल पेपर्स, लेसन प्लान और की बुक्स दी गई हैं। आप वहां से भी मदद ले सकते हैं। इंशाल्लाह अगली वीडियो में अगले लेक्चर के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।